दरियाए रावी में ऊंचे दर्जे का सैलाब। शाहदरा के मुकाम पर बहाव 2,01,400 क्यूसिक रिकॉर्ड। सैलाबी पानी मुतादिद रहायशी इलाकों में दाखिल। थीम पार्क सोसाइटी, शफीकाबाद, सेफ टाउन और फरखाबाद शदीद मुतासिर हैं। सैकड़ों घर ज़ेरे आब आ गए हैं। सड़कें पानी में डूब गई। बाज़ इलाकों में 10 फुट तक पानी जमा है और शहरियों की नकल मकानी का अमल भी जारी है। शहरी जो है नकल मकानी कर रहे हैं। दरियाए रावी में ऊंचे दर्जे का सैलाब। शाहदरा के मुकाम पर बहाव 2,01,400 क्यूसिक रिकॉर्ड, जबकि सैलाबी पानी मुतादिद रिहायशी इलाकों में दाखिल हो चुका है। थीम पार्क सोसाइटी, शफीकाबाद, सेफ टाउन और फरखाबाद शदीद मुतासिर हैं। सैकड़ों घर ज़ेरे आब आ चुके हैं और सड़कें पानी में डूब गई हैं। बाज़ इलाकों में 10 फुट तक पानी जमा है, जबकि शहरियों की नकल मकानी का अमल जारी है। दरियाए रावी की बात कर रहे हैं, उसकी सूरत हाल के हवाले से आपको बताएंगे। दरियाए रावी में ऊंचे दर्जे का सैलाब। शाहदरा के मुकाम पर बहाव 2,01,400 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है। बात करने के लिए हमारे साथ दुरे नयाब और अली रामे मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से डिटेल जान लेंगे। पहले दुरे नयाब का रुख करेंगे। दुरे नयाब, आप बताइएगा क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, ये बहुत पेचीदा सूरत हाल होगी। खास तौर पे लाहौर में दरिया रावी के आसपास की जो आबादियां हैं वो शदीद खतरे में है और बहुत सारी आबादियों में जो है पानी घुसा हुआ है। जिसमें शफीकाबाद की बात की जाए, बड़ी प्रोमिनेंट आबादी है शाहदरा के पास, जब वहाँ पे पानी दाखिल हो चुका है, घरों में दाखिल हो चुके हैं, वहाँ पे लोग नकल मुकानी कर रहे हैं। अगर ठोकर की जानिब अगर दरिया रावी के दूसरे रुख की बात करें तो वहाँ पे थीम पार्क सोसाइटी, बरकत टाउन जैसे बहुत सारे जो ऐसे इलाके हैं जहाँ पे ये गैर कानूनी सोसाइटियाँ आबाद हुई, वो अब पानी की नजर होगी है दरियाई पट्टी पे आबाद होने वाली सोसाइटी, और वहाँ से भी लोग जो है वो नकल मकानी कर रहे हैं। इसी तरह जो आगे खतरात हैं बहुत अभी तक बरकरार है, क्योंकि 2,01,400 क्यूसिक पानी का जो रेला है ये बहुत बड़ा हैवी वॉल्यूम का रेला है और इसके लिए जितने भी इंतजाम किए जाए वो कम है। कुदरती तौर पर जो इस वक्त इस रेले का सामना है उसमें तमाम इदारे अलर्ट हैं। तमाम रेस्क्यू समेत वासा, MCL, पुलिस, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, LDA तमाम इदारे जो है वो अपना काम कर रहे हैं। और इसके अलावा पाक फौज की जो मुख्तलिफ कंपनियां हैं, पाक फौज के मुख्तलिफ जो सेक्शंस पे उनकी भी डिप्लॉयमेंट हुई है, वो भी वहां से लोगों को तेजी के साथ रेस्क्यू कर रहे हैं। इसमें फिजाई मदद भी ली जा रही है और कश्तियों के जरिए भी पाक फौज के जवान जो है वो रिलीफ पहुंचा रहे हैं। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि शहरियों को बारहा ये बार कहा जा रहा था, 2-3 दिन से मुसलसल ये कहा जा रहा था कि वो एहतियात करें, और जिन इलाकों को ज्यादा खतरा था वहां पे मसाजिद में ऐलान कराए जा रहे थे, सड़कों पे भी ऐलान कराए जा रहे थे। लोगों को एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो जा के मुतल्ला भी कर रही थी, लेकिन उस हवाले से देखा गया है कि वो लोग नहीं उस पर इस तरह से अमल दरामद किया। लेकिन जब पानी सर पे चढ़ गया और ये जो हैवी रेला है उसने लाहौर के अंदर शाहदरा के मकाम को टच किया और 2,01,400 क्यूसिक पे जाके वो खड़ा हो गया, तो उस वक्त अभी इन आबादियों के अंदर पानी जो है वो शदीद है। और अगर बात की जाए शाहदरा के कंट्रोल्ड एरियाज में और रावी की साइड पर ठोकर वाली जानिब पर, वहाँ पे भी पानी है। बंद के साथ साथ जो आबादियां हैं जिन्हें बंद पार की आबादियां कहा जाते हैं वो डेंजरस जोन में शामिल है। ठोकर की जानिब कटार बंद रोड से जो मुलेका रावी का एरिया है वो इस वक्त डेंजर सूरत हाल का शिकार है, और खुदा न खास्ता अगर ये पानी का जो लेवल कम नहीं होता तो इसमें मुश्किलात बढ़ेंगी। गुज़िश्ता रात देखा गया है कि पानी ने एकदम लेवल बढ़ाया, लेकिन फजर के टाइम से पहले थोड़ा इसमें डिक्रीज आया, इसका लेवल डाउन हुआ। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि ये दोबारा बढ़ा है और शाहदरा के मुकाम पे 2,01,400 क्यूसेक का पानी का रेला गुजर रहा है इस टाइम। जी ठीक है, दुरे नयाब हमारे साथ ही मौजूद है। DGPDMA की जानिब से ये कहा गया है कि पानी के बहाव में कमी आ रही है। अली रामे, आप बताइएगा कि जो मुतासरीन है जिनके लिए कैंप्स कायम किए गए उनको कैसी सहूलियात मुहैया की जा रही हैं? जी बिल्कुल, अगर सहूलियात की बात की जाए तो सहूलियात में पंजाब हुकूमत का वाज़ह मौक़िफ़ है, उनका वाज़ह एक हदायत भी है हमारे सामने मौजूद है कि उनकी तरफ से हदायत है कि ख़ास तौर पर ऐसे इलाके जो बिल्कुल ज़ेरे आब आ चुके हैं और पानी की लपेट में है, वहाँ पर सबसे पहले तो फायर फाइटिंग है कि वहाँ पर लोगों को सबसे पहले इवैक्यूएट किया जाए। इवैक्यूएट करने के बाद फिर उन तक जो भी इमदादी सामान है उसकी फराहमी को यकीनी बनाया जाए। और आज जब PDMA में हम मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, DGPDMA, उन्होंने खासतौर पर यही वाज़ह किया और उन्होंने आदाद शुमार भी हमारे साथ जो है शेयर किए कि पंजाब के अंदर अब तक 14 लाख से ज़ायद अफराद मुतासर हैं। और अगर लाहौर की बात की जाए तो लाहौर में 20,000 से ज़ायद लोग जो हैं वो मुतासर हो चुके हैं, जो कि जिनको कैंपों के अंदर जो है वो जगह दे दी गई है, वहाँ पर उनको खाने पीने की अशिया जो है फराहम की जा रही है। लेकिन अब सवाल ये होता है कि अब सफोकेशन का टाइम है, अब बारिशें हो रही हैं और इसके साथ ही
اب جہاں پہ سیلاب آ چکا ہے وہاں پر حبس جو ہے وہ بہت زیادہ ہو جائے گی. اب لوگ جو گھروں میں رہ رہے تھے ان کے پاس اب نہ چھت ہے، نہ ان کے پاس کوئی پنکھا ہے، نہ ان کے پاس اے سی کی سہولیات ہیں. تو اس سفوکیشن میں، اس حبس کے موسم میں ان کے لیے باہر رہنا جو ہے وہ بہت مشکل ہو چکا ہے. نہ ان کے پاس ساز و سامان ہے اپنا. تو اس پر ہم نے سوال بھی کیا تو انہوں نے کہا کہ ہم سارا ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کر رہے ہیں، جو سہولیات ان لوگوں کو، متاثرین کو چاہیے وہ پنجاب حکومت جو ہے وہ پرووائڈ کرے گی. اور جیسا کہ درنیاب بتا رہے تھے کہ خطرہ جو ہے وہ ابھی بدستور راوی کے اندر وہ جاری، وہ برقرار ہے. اس کی وجہ صرف یہ ہے، میں نے اس سے پہلے بھی اپڈیٹ کیا تھا، تو اپڈیٹ میں یہ ہے کہ پنجاب کے جو لاہور کا جو دریا راوی ہے اس کی کیپیسٹی کو سمجھنے کی ضرورت ہے ہمیں. اس کی کیپیسٹی جو ہے وہ 2.5 لاکھ کیوسک کی ہے. اب اس میں آبپاشی ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جو اعداد و شمار اور فگر اور اس کے ڈیزائن کے حوالے سے ہمارے ساتھ جو ہے وہ ڈیٹا شیئر کیا گیا، تو اس میں جب تک یہ پانی 40,000 کیوسک تک نہیں آئے گا اس سے پہلے تک یہ جو خطرہ ہے وہ برقرار رہے گا. کیونکہ دریا راوی کا جو شاہدرہ کا جو ایریا ہے، مقام ہے، وہاں پر 40,000 کیوسک تک کا پانی ہونا ضروری ہے. اگر اس سے کم پانی نہیں ہوتا تو اس کے بعد بھی نقصان جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہوتا جائے گا. اب ڈیزائن کیپیسٹی کی بات کر لیں، اگر 40,000 ہے یہ تو حد ہے. اس کے بعد 65,000 وہ درمیانے درجے کا سیلاب قرار دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد اگر 90,000 کیوسک کا ریلا شاہدرہ کے مقام سے گزر رہا ہے تو اس کو ہائی فلڈ کا درجہ جو ہے وہ دیا جاتا ہے. اب اس وقت لاہور کے جو دریا راوی ہے شاہدرہ کے مقام پر وہ 2 لاکھ کیوسک کا پانی جو ہے وہ گزر ہے. تو اس سے ڈینائی نہیں کیا جا سکتا کہ لاہور کے اندر ابھی بھی خطرہ ہے. جو دریا راوی کی ملحقہ آبادی جہاں آبی گزرگاہیں ہیں وہاں پر پانی جائے گا. اور ابھی جو سوسائٹیز اور بھی یہاں پر موجود ہیں جو کہ غیر قانونی طور پر بنائی گئی، جو کہ آبی گزرگاہ کی جو دریا کا پارٹ کا حصہ تھا، وہاں پر پانی جو ہے وہ اب جائے گا، لازمی جائے گا. اس پر DGPDMA کا بھی یہی ان کا کہنا تھا کہ جو ان کی آبی گزر گئے وہاں پر پانی نے جانا ہی جانا ہے اور اس سے مزید نقصان جو ہے وہ ہوگا. اب اگر PDMA کا جو ڈیٹیلز ہمارے ساتھ اور شیئر کی گئی پانی کے حوالے سے، اب جسر کے اوپر جو انڈیا سے پانی آ رہا ہے وہاں پر اس کی پانی کا بہاؤ جو ہے وہ کم ہو گیا، وہ 80,000 کیوسک تک پہنچ چکا ہے. اب راوی سائفن کا جو پانی آگے آ رہا ہے شاہدرہ تک وہ نقصان دہ، کیونکہ راوی سائفن کا جو پانی کا وہاں پہ بہاؤ ہے وہ کم ہونا ضروری ہے. اب جیسے جیسے ٹائم گزرتا جائے گا وہ پانی آگے نکلتا جائے گا. تو آج شام تک امکان یہی ہے کہ 1.5 لاکھ کیوسک تک پانی جو ہے وہ شاہدرہ کے مقام سے گزرے. لیکن پھر بھی خطرہ ٹلے گا نہیں، خطرہ پھر بھی برقرار رہے گا، کیونکہ جو دریا راوی کے پارٹ میں انکیچمنٹ کے اندر لوگ رہ رہے ہیں غیر قانونی طور پر، وہاں پر ان کو نقصان پہنچے گا. جی ٹھیک ہے علی رامی، جیسے کہ آپ ابھی بتا رہے ہیں کہ صورتحال ابھی بھی تشویشناک ہے، مزید پانی بھی آ رہا ہے، تو جو پانی پہلے سے موجود ہے، سڑکیں زیر آب آ چکی ہے، گھر جو ہیں سینکڑوں ڈوب گئے ہیں، اس کی نکاسی کو کس طرح سے ممکن بنایا جا سکے گا؟ بہت اہم سوال یہ ہے، کیونکہ ہر شخص کے اندر اس کے مائنڈ میں یہی سوال آتا ہے کہ جب اب یہ جو علاقے زیر آب آ چکے ہیں پانی کی لپیٹ میں، یہ پانی کا نکاسی اب کیسے ممکن ہوگا؟ دیکھیں، جب تک دریا راوی سے پانی کا فلو کم نہیں ہوگا تب تک ان کی نکاسیاب ممکن نہیں ہو سکے گی. یہی سوال ہم نے DGPDMA کے سامنے بھی رکھا تو ان کا بھی یہی موقف تھا کہ پانی کا فلو جیسے جیسے کم ہوتا جائے گا، اب جو آبادیاں ہیں، اب آبادیوں کی اونچائی، ان کا جو ایک ڈیزائن ہے اس کو دیکھنا ہوتا ہے. ان کا اگر ڈیزائن دریا سے بالکل اوپر ہے تو وہ پانی آٹومیٹیکلی، جب دریا راوی سے پانی کا فلو کم ہو جائے گا وہ آٹومیٹکلی اس کے اندر آ جائے گا. اور اگر وہ بالکل نشیبی ہیں دریا راوی سے تو پھر وہاں پہ پانی کا نکاسیاب جو ہے وہ مشکل ہوگا، اور اس کے لیے حکومت پنجاب جو ہے وہ متبادل کوئی حل اس کا نکالے گی. ہو سکتا ہے وہاں پہ واٹر پمپنگ کر کے پانی کو نکالا جائے، ہو سکتا ہے کوئی اور طریقہ کار اپنایا جائے، لیکن جیسے جب تک پانی دریا راوی سے کم نہیں ہوگا تب تک نکاسیاب ممکن نہیں ہے. اب کیونکہ وہاں پہ پانی پہنچ چکا ہے جہاں پہ پہلے یہ دریا جو ہے وہ بالکل سوکھا ہوتا تھا، وہاں پہ کوئی آبادی نہیں تھی، لیکن اب جب وہاں پہ پانی پہنچ چکا ہے تو اس سے نکلنے کے لیے دریا راوی کا فلو ہونا کم ہے. اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ آئندہ 1 سے 2 روز جو ہے وہ لگ سکتے ہیں کہ پانی کا فلو کم ہوگا، تو پھر اس کے مطابق ہی نکاسیاب کو ممکن کیا جا سکے گا. ٹھیک ہے، پانی کا فلو کم ہوگا، 1 سے 2 روز لگیں گے، جس کے بعد یہ نکاسی جو ہے پانی کی اس کو ممکن بنایا جا سکے گا. بہت شکریہ علی رامی اور درنیاب ہمارے ساتھ موجود تھے، دونوں تفصیل آگاہ کر رہے تھے.